अस्सलाम वालेकुम और नमस्ते। क्या आपने कभी सोचा है ज़िंदगी की उस दौर में सब कुछ पा लेने के बाद भी एक खालीपन सा क्यों रहता है? या फिर जब मुश्किलें आती है, जब हालात मुतव्विर बदल जाते हैं, तो सबसे पहले हमारी माली बुनियाद यानी फाइनेंशियल फाउंडेशन क्यों हिलने लगती है? एक डर, एक खौफ हमें घेर लेता है कि कहीं हम सब कुछ खो ना दें, कहीं हम कर्ज को बोझ तले दम न जाए, या कहीं हमारी ज़िंदगी फ़क्र फ़का पावर्टी की तरफ न चली जाए। दोस्तों, हम में से अक्सर लोग दिन रात मेहनत करते हैं अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए, अपने अजीज़ों के मुस्तकबिल या फ्यूचर को महसूस करने के लिए। हम माल वेल्थ जमा करते हैं, जायदाद प्रॉपर्टी बनाते हैं, सरमाए करी इन्वेस्टमेंट करते हैं, लेकिन क्या हमने कभी इस बात पर गौर किया है कि असल दौलत ट्रू वेल्थ क्या है? क्या वो सिर्फ बैंक अकाउंट में जमा रकम है, या बड़े बड़े गौर घर और गाड़ियाँ, या फिर असल दौलत वो हिम्मत है जो इस्तेकाम स्टेबिलिटी है, वो इत्मीनान पीस ऑफ माइंड है जो हर मुश्किल घड़ी में आपका साथ दे, वो भरोसे की चाबी। कुछ भी हो, आप चाहे कुछ भी हो, आप कभी टूटेंगे नहीं। आज मैं आपसे एक ऐसी कहानी साझा शेयर करने वाली हूँ, एक ऐसी दास्तान जो सदियों पुरानी है लेकिन जिसकी लेसन आज भी उतनी ही ताज़ा और ज़रूरी है। एक कहानी है एक अजीम पैगंबर की, एक बाकमाल बादशाह की, जिनका नाम है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। प्रॉफिट दावीद पीस बी अपॉन हिम। सोचिए ज़रा, वो एक बादशाह थे। उनके पास क्या नहीं था? सुल्तानत थी, फौज थी, खजाने थे और अल्लाह ताला की तरफ से बेपनाह रहमत थी। लोग उनकी ताकत और हिकमत के कायल थे, लेकिन इस सब के बावजूद उन्होंने एक ऐसी ज़िंदगी गुजारी जिसमें एक आम इंसान की तरह मेहनत थी, सादगी थी और खुद मुक्तदी सेल्फ सफिशेंसी थी। वो सिर्फ हुकूमत नहीं करते थे, वो अपने हाथों से काम भी करते थे। अक्सर हम ये समझते हैं कि जब हमारे पास बहुत पैसा आ जाएगा तो हमारी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएगी, लेकिन प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी हमें सिखाती है कि असल माली इस्तेकाम थ्रू फाइनेंशियल स्टेबिलिटी सिर्फ पैसा जमा करने से नहीं आता, बल्कि उन उसूलों के अपनाने से आता है जो आपको हर हाल में मजबूत बनाते हैं। ये उसूल हैं खुद मुख्तारी, सेल्फ रिलायंस, दोनों तरह के काम, हाई और लो स्टेटस वर्क की कदर, वैल्यू, लगन, डिलीजेंस और अजीज़ी, ह्यूमिलिटी। इस स्क्रिप्ट के इस वीडियो के ज़रिए हम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के उन गहरे राजों को खोजेंगे जो हमें सिखाएंगे कि कैसे हम अपनी माली ज़िंदगी को इस कदर मुस्तकिल स्टेबल बना सकते हैं कि कोई भी तूफ़ान, कोई भी तब्दीली हमारी बुनियादी को हिला ना सके। हम सीखेंगे कि कैसे हम सिर्फ पैसे वाले ना बने, बल्कि हकीकी मायनून में बेपरवाह, ट्रूली केयर फ्री और खुद काफिल सेल्फ सफिशेंट बने। तो चलें इस रूहानी और आमली सफ़र में मेरे साथ, एक सफ़र जहां हम समझेंगे कैसे माली आज़ादी, फाइनेंशियल फ्रीडम सिर्फ ख्वाबों की दुनिया नहीं, बल्कि एक ऐसी हकीकत है जिसे हम अपनी ज़िंदगी में उतार सकते हैं। प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चलकर, और याद रखिए, ये सिर्फ एक कहानी नहीं, ये एक राह है, एक ऐसी राह जो आपको हमेशा के लिए माली तौर पर मुस्तकम फाइनेंशियल स्टेबल बना देगी। तो जैसा कि हमने अभी देखा, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम सिर्फ एक बादशाह नहीं थे, वो शख्सियत थे जिनके ज़ेरे ज़ाया अंडर ही शैडो पूरी सल्तनत थी। उनके पास हर तरह की नेमतें थी। आप सोच रहे होंगे, एक ऐसा बादशाह जिसे अल्लाह ने इतनी शान और शौकत से नवाजा था, उसे मेहनत मजदूरी करने की क्या ज़रूरत थी? क्या उनके लिए ये मुमकिन नहीं था कि वो सिर्फ हुकूमत करते और बाकी सारे काम उनके नौकर चाकर करते? लेकिन ये तो है हिकमत, यही तो है वो गहरा सबक जो आज हमें समझना है। प्रॉफिट मोहम्मद दाऊद अलैहिस्सलाम ने सिर्फ हुकूमत नहीं की, वो अपने हाथों से काम भी करते थे। और क्या काम करते थे? वो लोहे से ज़रिए आरमूद बनाते थे। सोचिए, एक बादशाह अपने हाथों में हथौड़ा उठाकर गर्मा गर्म लोहे को पीट रहा है, उसे शक्ल दे रहा है। ये सिर्फ एक प्रोफेशन नहीं था, ये एक फ़लसफ़ा था,
یہ ایک تربیت تھی خود کے لیے اور ان لوگوں کے لیے ان کے نقش و قدم پر چلتے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو وہ رزق سب سے زیادہ پسند ہے جو انسان اپنے ہاتھ کی کمائی سے حاصل کرتا ہے، اور پروفیٹ داؤد علیہ السلام کی یہ مثال اس بات کا ایک جیتا جاتا ثبوت ہے۔ ہم اکثر اپنی زندگی میں دو طرح کے کام دیکھتے ہیں، ایک جسے ہم ہائی سٹیٹس یا انٹلیکچوئل ورک کہتے ہیں، جہاں آپ دماغی کام کرتے ہیں، میٹنگ کرتے ہیں، فیصلے لیتے ہیں یا بڑے بڑے منصوبے پروجیکٹ بناتے ہیں، اور دوسرے جس میں ہم اکثر لو سٹیٹس یا مینول ورک سمجھتے ہیں، جہاں ہاتھوں سے کام ہوتا ہے، جہاں جسم کی محنت لگتی ہے۔ ہمارے معاشرے سوسائٹی میں اکثر ان دو قسم کے کاموں کو الگ نظروں سے دیکھا جاتا ہے۔ ہائی سٹیٹس جاب کو زیادہ عزت اور زیادہ آمدنی سے جوڑا جاتا ہے، اور مینول ورک کو کبھی کبھی کم سے کم تر سمجھا جاتا ہے۔ لیکن پروفیٹ داؤد علیہ السلام نے ہمیں سکھایا ہے کہ ایک حقیقی مالی استحکام تھرو فائنینشیل اسٹیبلٹی کے لیے آپ کو دونوں طرح کے کام میں مہارت پروفیشنلسی ان بوتھ ٹائپ آف ورک حاصل کرنی ہوگی۔ یہ وہ ہنر ہے جو آپ نے اپنی تعلیم، ایجوکیشن، تجربے، ایکسپیرینس اور محنت سے حاصل کیا ہے، جیسے مینجمنٹ، انجینئرنگ، ڈاکٹر، وکالت یا کوئی بھی ایسی فیلڈ جہاں آپ دماغی صلاحیتوں کا استعمال کرتے ہیں۔ یہ آپ کی پہلی آمدنی کا ذریعہ حیا ہے، آپ کی پہچان ہے، اور اس میں مہارت حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ دوسرا قسم کا بیک اپ، دا پریکٹیکل مینول اسکل، اور پھر آتے ہیں وہ ہنر جو آپ کے ہاتھوں سے انجام دیے جاتے ہیں۔ یہ وہ بیک اپ اسکل ہے جو آپ کو کبھی بھی تنگ دستی میں نہیں آنے دے گی۔ سوچئے، کیا آپ کو کھانا بنانا آتا ہے؟ کیا آپ اپنے گھر کی چھوٹی موٹی خرابیاں ٹھیک کر سکتے ہیں؟ کیا آپ کو باغبانی، گارڈننگ یا کھیتی باڑی کا تھوڑا سا بھی علم ہے؟ کیا آپ کو درزی کا کام آتا ہے یا نائٹنگ؟ کیا آپ کوئی الیکٹرانک ڈیوائس ریپیئر کر سکتے ہیں؟ کہ آپ کوئی چھوٹی موٹی کارپینٹری یا ویلڈنگ کام کرنا جانتے ہیں؟ یا پھر کہ آپ کی ہینڈ رائٹنگ اتنی اچھی ہے کہ آپ کسی کے لیے ڈاکومنٹ لکھ سکیں، یا آپ کو ٹائپنگ آتی ہے؟ یہ وہ پریکٹیکل اسکل ہے جو شاید آج آپ کو پرائمری انکم سورس نہ ہو، لیکن مشکل وقت میں یہ آپ کو خود کافل سیلف سفیشینٹ بنا سکتی ہے۔ جب آپ کی ہائی سٹیٹس جاب میں کوئی رکاوٹ آئے یا مارکیٹ بدل جائے تو یہ سیکنڈری اسکل آپ کو زمین سے جڑے رہنے میں مدد دے گی۔ پروفیٹ داؤد علیہ السلام کی مثال ہمیں بتاتی ہے کہ اگر آپ ایک طرف بادشاہیت کا فرض انجام دے سکتے ہیں تو دوسری طرف لوہار کا کام بھی کر سکتے ہیں۔ جب آپ دونوں طرح کے ہنر رکھتے ہیں تو آپ کی مالی بنیاد ایسی کسی ایک چیز پر منحصر ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتی۔ آپ ایک فلیکسیبل انسان بنتے ہیں جو ہر حال میں خود کو سنبھال سکتے ہیں۔ یہ اصل میں ڈائیورسفیکیشن ہے۔ آپ اپنے ہنروں کو پورٹ فولیو بنا رہے ہیں، بلکہ جیسے لوگ اپنے انویسٹمنٹ کو ڈائیورسفائی کرتے ہیں۔ ایک اور اہم بات، ایگو یا انانیت، سیلف امپورٹنس۔ اکثر ہم سوچ لیتے ہیں کہ میں تو انجینئر ہوں یا میں تو مینیجر ہوں، میں تو چھوٹا کام کیوں کروں؟ یہی وہ سوچ ہے جو ہمیں کمزور بناتی ہے۔ پروفیٹ داؤد علیہ السلام کی ایک بادشاہ تھے، انہوں نے اپنے ایگو کو اپنی رزق اور خود مختاری کے بیچ نہیں آنے دیا۔ وہ جانتے تھے کہ اصل عزت اور قدرت اللہ کی طرف سے ہے، اور محنت ہر حال میں برکت لاتی ہے۔ جب آپ کہتے ہیں کہ مجھے اس کام کی ضرورت نہیں، تو آپ اپنے لیے ایک دروازہ بند کر دیتے ہیں، لیکن جب آپ ہر کام کی عزت دیتے ہیں اور اسے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کے لیے بے شمار دروازے کھل جاتے ہیں۔ آپ کبھی بھی یہ نہیں سوچیں گے کہ اگر میرا یہ کام چلا گیا تو میں کیا کروں گا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کے پاس ہمیشہ کوئی نہ کوئی ہنر ہے جو آپ کو تنگ دستی سے بچا سکتا ہے۔ پروفیٹ داؤد علیہ السلام نے ہمیں سکھایا کہ حقیقی دولت تھرو فائنینشیل بینک اکاؤنٹ میں جمع پیسہ نہیں، بلکہ آپ کی ہنر ہے، آپ کی ہمت ہے، اور آپ کی وہ قابلیت ہے جو آپ کسی بھی حال میں اپنے لیے رزق کما سکیں۔ دوستو، ہم نے دیکھا کہ پروفیٹ داؤد علیہ السلام نے کس طرح بادشاہی کے ساتھ ساتھ لوہار کا کام بھی اپنایا، لیکن صرف کام کو اپنا لینا کافی نہیں۔ اصل بات تو اس کام کو کس لگن، کس دل ڈیڈیکیشن سے اور کس نظم و ضبط ڈسپلن سے کیا جائے، یہی وہ خوبی ہے جو معمولی انسان کو خاص بناتی ہے اور خاص انسان کو لا امورٹل بنا دیتی ہے۔
सोचिए, प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी इतनी मसरूफ़ बिज़ी थी। वो सिर्फ़ एक बादशाह नहीं थे, उनके फ़र्ज़ बड़े थे। सुबह उठकर वो अपनी सुल्तानेत का मामला देखते थे। दिन के एक हिस्से में वो इंसाफ करते थे, लोगों के झगड़े निपटाते थे, फैसले सुनाते थे। या कोई छोटा काम नहीं था, इसमें गहरी सोच, हिकमत और कदरदानी की ज़रूरत होती थी। और इस सबके बाद शाम में वो अपने लोहार का काम में मशगूल बिज़ी हो जाते थे, ज़राइयाँ बनाते थे। उनके लिए सिर्फ पैसा कमाना नहीं था, ये इबादत का एक तरीका था, खुद मुख्तारी की एक मिसाल थी। लेकिन सिर्फ दुनियावी काम नहीं, प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम की रूहानी ज़िंदगी भी बेमिसाल थी। वो एक दिन छोड़कर एक दिन रोज़ा रखते थे, यानी आधे दिन रोज़ेदार होते थे और आधे दिन रोज़ेदार नहीं। ये इशारा करता है कि वो अपनी दुनियावी जिम्मेदारियों के साथ साथ अल्लाह से अपने ताल्लुक़ को भी मजबूत रखते थे। और रात की आखिरी पहर में जब लोग गहरी नींद में होते थे, वो अल्लाह की इबादत में खड़े हो जाते थे, नमाज पढ़ते थे, दुआ करते थे और अपने रब से दरगोशियाँ करते थे। अब ज़रा सोचिए, एक ऐसा शख्स जिसका पास बादशाहत की जिम्मेदारियां हैं, इंसाफ करने की ज़रूरतें हैं और जो रूहानी तौर पर भी इतना मेहनत करता है, क्या वो इसके बावजूद अपने हाथों से काम करने से गुरेज करता है? हरगिज़ नहीं। यह तो डर लेसन है जो हमारे लिए, अगर एक नबी, एक बादशाह इतना मेहनत हार्ड वर्किंग हो सकता है, तो हम किस हिसाब में हैं। ये सिर्फ काम की बात नहीं, ये वो नज़्म ज़ब्त डिसिप्लिन की बात है। आपका वक्त, आपकी एनर्जी, आपकी सलाहियतों को किस तरीके से इस्तेमाल किया जाए, यही आपके मुस्तकबिल को बनाता है। माली इंतकाम सिर्फ ज़्यादा पैसे कमाने से नहीं आता, बल्कि अपनी कमाई का हिफाजते का इस्तेमाल करने और उसकी हरकत भरा ब्लेस बनाने से आता है। और इसके लिए लगन और नज़्म ज़ब्त बुनियादी है। पहला सबक, हर काम में मुकम्मलियत, एक्सीलेंस इन एवरी टास्क। प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम जब ज़ीरा बनाते थे, वो सिर्फ ज़ीरा नहीं होती थी, वो एक बेहतरीन और मजबूत ज़ीरा होती थी। उनकी मेहनत में बरकत, ब्लेसिंग थी। हमें भी अपने हर काम में चाहे वो छोटा हो या बड़ा, मुकम्मलियत की तलाश करनी चाहिए। जब आप अपना काम ईमानदारी और लगन से करते हैं, तो अल्लाह उसमें खुद बरकत डाल देता है। आपकी मेहनत सिर्फ पैसा नहीं, बल्कि रिज़्क में खुशहादगी लाती है। दूसरा सबक, वक्त की अहमियत, द इम्पोर्टेंस ऑफ टाइम। उनका शेड्यूल बताता है कि वो अपने वक्त के कितने पाबंद थे। ये वक्त इंसान की सबसे कीमती चीज़ है। जब आप अपने वक्त को सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं, तो आप खुद को और अपनी मालो बुनियाद को मजबूत करते हैं। सोशल मीडिया पर बेमकसद वक्त ज़ाया करने के बजाय क्या हम कोई नया हुनर सीख सकते हैं या अपने मौजूदा हुनर को और बेहतर बना सकते हैं। तीसरा सबक, मुस्तकिल मिज़ाजी और सब्र। माली इस्तेहकाम का कोई एक दिन का काम नहीं है, इसके लिए मुस्तकिल मिजाजी चाहिए। रोज़ थोड़ी मेहनत, रोज़ थोड़ा सीखना, रोज़ थोड़े इन्वेस्टमेंट करना। नतीजा, रिज़ल्ट शायद फ़ौरन ना देखें, लेकिन प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम की तरह अगर आप सब्र और लगन से काम करते रहेंगे, तो अल्लाह ताला की मदद ज़रूर आएगी। वो अपनी मेहनत का सिला ज़रूर देता है। चौथा सबक, इल्म और हुनर की तलाश। वो सिर्फ हुकूमत नहीं करता था, बल्कि दिमागी और अमली दोनों हुनर सीखें और उन पर महारत हासिल करें। आज के दौर में भी यही हाल है। मार्केट बदलते हैं, टेक्नोलॉजी बदलती है। अगर आप अपने इल्म और हुनर को नया नहीं करेंगे, तो आप पीछे रह जाएंगे। कंटिन्यूस लर्निंग सिर्फ डिग्री लेने का तक महदूद नहीं, बल्कि हर रोज़ कुछ नया सीखने का जज्बा है। एक नया कोर्स, एक नई किताब, एक नया प्रैक्टिकल स्किल, ये सब आपकी माली इस्तेकाम में इजाफा करता है। याद रखिए, अल्लाह ताला उस बंदे से महबूब करता है जो दस्तकारी करता है और अपनी मेहनत से रिज़्क कमाता है। जब आप अपनी पूरी लगन और नज़्म ज़ब्त से काम करते हैं, तो आप सिर्फ पैसा नहीं कमाते, आप अल्लाह की रहमत और बरकत को अपनी तरफ मुस्तवजा करते हैं।
दोस्तों, ज़िंदगी में सब कुछ ठीक चल रहा है हो यही ज़रूरी नहीं। कभी बेजार की हालत बदल जाती है, कभी अचानक नौकरी चली जाती है, कभी कोई नई टेक्नोलॉजी ऐसी आती है जो आपके पिछले के बेमकसद एब्सोल्यूट कर देती है। हमें कोविड-19 के दौर में देखा कैसे पूरी दुनिया रुक गई और उन लोगों की माली बुनियादी हिल गई। क्या हमने कभी सोचा कि अगर ऐसी कोई बड़ी तब्दीली आए तो हमारा क्या होगा? अगर इंटरनेट काम करना बंद कर दे, अगर बिजली ना हो, क्या हम भी अपनी अजीज़ों के लिए रिस्क कमा पाएंगे? प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में मुस्तकबिल फ्यूचर के लिए भी तैयारी करना सिखाती है। जब वो लोहे से ज़राए बनाते थे तो वो सिर्फ उस वक्त की ज़रूरत नहीं थी, बल्कि वो हर ऐसी हालत के लिए तैयारी थी जब उन्हें अपनी हाथों से काम करना पड़ सकता था। वो जानते थे कि सिर्फ हुकूमत या सियासत पॉलिटिक्स पर एहतिसार करना बेवकूफ़ी हो सकती है। आज की दौर में हम अपने आप को कैसे फ्यूचर प्रूफ कर सकते हैं? कैसे हम अपनी माली ज़िंदगी को इस कदर मजबूत बनाएंगे कि वो किसी भी तूफान का सामना कर सके? हुनरों की तंगी, स्किल टैंक। सिर्फ एक हुनर पर भरोसा ना करें, अपने स्किल सेट को बढ़ाते रहिए। अगर आप इंजीनियर हैं तो बेसिक प्लम्बरिंग या कारपेंटरी भी सीखें। अगर आप डॉक्टर हैं तो घर में सब्जियां उगाना सीखें। ये ऐसे हुनर हैं जो आपको कभी भूखा नहीं रहने देंगे। जब बड़े बड़े निज़ाम सिस्टम गिरते हैं तो यही बुनियादी हुनर काम आते हैं। मिसाल के तौर पर खेती बाड़ी, खाना खुद उगाना, बेसिक रिपेयर, बिजली, पानी, गाड़ी या छोटे मोटे काम, टेलरिंग, स्टिचिंग, अपने कपड़े खुद बनाना या ठीक करना, आर्टिजन स्किल, मिट्टी के बर्तन बनाना, हुनर बुनकर, नाइटिंग, कारपेंटिंग का काम। ये वो हुनर है जो अल्लाह ताला ने इंसान के दिए हैं और जो किसी भी टेक्नोलॉजी पर मुनहसर नहीं है। कर्ज से आज़ादी, फ्रीडम फ्रॉम डेब्ट। जब इंसान पर कर्ज का बोझ होता है तो वो हर मुश्किल घड़ी में सबसे पहले कमज़ोर होता है। प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम ने मेहनत की ताकि वो खुद काफिल हो सके। कोशिश करें कि आपका कर्ज कम से कम हो और आप अपनी माली फैसले आज़ादी से ले सके। कर्ज एक ऐसी जंजीर है जो इंसान को मुश्किल वक्त में हिलने नहीं देती। इमरजेंसी फंड, इमदादी सरमाया। अपनी आमदनी का कुछ हिस्सा हमेशा एक इमरजेंसी फंड के तौर पर बचा के रखें। ये वो रकम है जो आपको अचानक पेश आने वाली मुश्किलों जैसे बीमारी, नौकरी छूटना या किसी हादसे में काम आती है। जब आपके पास यह सपोर्ट होता है तो आपको अचानक मुश्किल आने पर माली दबाव, प्रेशर नहीं होता। रिश्तों की दौलत, वेल्थ ऑफ रिलेशनशिप। माली इस्तेकाम सिर्फ पैसा नहीं है, आपको रिश्ते, आपका कम्युनिटी, आपके दोस्त और परिवार, ये सबसे बड़ी दौलत है। मुश्किल वक्त में पैसा शायद काम ना आए, लेकिन आपके रिश्ते और आपकी बिरादगी आपको सहारा देगी। प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम एक बादशाह थे, लेकिन उनकी आवाम, पीपल से गहरा ताल्लुक था। एक मजबूत कम्युनिटी आपको हर हाल में सहारा देती है। याद रखिए, असल माली इस्तेकाम वो नहीं जो सिर्फ अच्छे वक्तों में नज़र आए, बल्कि वो है जो बुरे वक्तों में भी आपको मजबूत रखे। प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम ने हमें सिखाया कि तैयारी सिर्फ मुस्तकबिल के लिए नहीं, बल्कि उस मुस्तकबिल में खुद मुख्तार होने के लिए है। दोस्तों, जैसा कि हमने पहले बात की, प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम एक बादशाह थे। दुनिया की हर नेमत उनके कदमों में थी, लेकिन इस सब के बावजूद उन्होंने अपनी हाथों से काम किया, ज़राएँ बनाई। ये सिर्फ मेहनत की मिसाल नहीं है, ये मिसाल थी अजीज़ी, ह्यूमैनिटी की। एक ऐसी अजीज़ी जो इंसान को कभी ज़मीन से जुड़े कट ऑफ नहीं होने देती। आजिज़ी माली इस्तिकाम की बुनियाद है और तकब्बुर, एरोगेंस या आना, ईगो उसका सबसे बड़ा दुश्मन। कैसे? जब इंसान में तकब्बुर आ जाता है तो वो छोटे काम को कम तर समझता है। वो सोचता है, मैं यह छोटा मोटा काम क्यों करूं? मैं तो इतना बड़ा अफसर हूं या इतना अमीर आदमी हूं। यही सोच उसकी नई हुनर सीखने से रोकती है, नई अपॉर्चुनिटी से दूर रखती है। और जब मुश्किल वक्त आता है तो वही ईगो उसके लिए सबसे बड़ी रुकावट बन जाता है। ईगो का माली नुकसान, अपॉर्चुनिटी लॉस। ईगो की वजह से हम छोटे लगने वाली काम को इनकार कर देते हैं, हालांकि मुश्किल वक्त में वही काम हमारे सहारा बन सकता है। ओवर स्पेंडिंग, तकब्बुर, अक्सर दिखावे और बेवजह खर्चा।
کی طرف لے جاتا ہے۔ جب آپ اپنی حد سے زیادہ خرچہ کرتے ہیں تو آپ مالی طور پر کمزور ہوتے ہیں، چاہے آپ کتنے بھی امیر کیوں نہ ہوں۔ inability to adopt ایگو فائنینشل کو بدلنے کے وقت کے ساتھ ڈھلنے نہیں دیتا۔ اگر آپ کو پیشہ خطرے میں ہے اور آپ نیا ہنر سیکھنے کو تیار نہیں تو آپ مالی طور پر مشکل میں پڑ سکتے ہیں۔ پروفیٹ داؤد علیہ السلام نے دکھایا کہ اصل عزت اللہ کی طرف سے ہے اور وہ محنت کاش اور عاجزی والے بندوں کا پسند کرتا ہے۔ جب آپ عاجزی اختیار کرتے ہیں، آپ ہر کام کی قدر کرتے ہیں، آپ ہر کام کی عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں، چاہے وہ کتنا ہی معمولی کیوں نہ لگے، اسے آپ پر طرح کے ہنر سیکھنے کے لیے تیار رہتے ہیں، آپ مالی طور پر ذہین بنتے ہیں۔ فائنینشیل انٹیلیجنس عاجزی سب کو بے جا خرچہ سے روکتی ہے۔ آپ اپنے پیسوں کی ضرورت کے مطابق استعمال کرتے ہیں، نہ کہ دکھاوے کے لیے۔ آپ کنٹینٹمنٹ سیکھتے ہیں۔ آپ کو اللہ کی برکت ملتی ہے۔ جب انسان عاجزی اختیار کرتا ہے اور ایمانداری سے محنت کرتا ہے تو اللہ اس کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے۔ یہ صرف پیسے کی زیادتی نہیں بلکہ اس پیسے میں سکون اور خیر کی برکت ہوتی ہے۔ عاجزی صرف ایک اخلاقی خوبی نہیں، یہ مالی استحکام کی بھی ایک ضروری شرط ہے۔ یہ آپ کو زمین سے جوڑ کر رکھتی ہے اور آپ کے مشکل وقت میں بھی ٹوٹنے نہیں دیتی۔ جو لوگ عاجزی اختیار کرتے ہیں وہ کبھی بھی بالکل بے سہارا نہیں ہوتے، کیونکہ وہ ہر حال میں کام کرنے اور سیکھنے کا تیار رہتے ہیں۔ تو ہمیں پروفیٹ داؤد علیہ السلام کی زندگی سے کتنے گہرے اور ضروری سبق حاصل کیے۔ ان کی داستان ہمیں بتاتی ہے کہ مالی استحکام سے زیادہ پیسہ جمع کرنے کا نام نہیں، یہ ایک ذہنیت ہے، یہ ایک طریقہ حیات وے آف لائف ہے اور کچھ بنیادی اصول فنڈامنٹل پرنسپل ہیں جنہیں اگر ہم اپنی زندگی میں اتار لیں تو کوئی بھی مشکل ہمیں ہلا نہیں سکتی۔ چلیں ان سب کو ایک بار پھر دہراتے ہیں تاکہ ہمارے دل و دماغ میں رچ بس جائے۔ 1. دوہرے ہنر کی قدرت دی پاور آف ڈوئل پروفیشنسی۔ ہمیشہ اپنے انٹلیکچول اور پریکٹیکل ہنروں کے درمیان توازن بیلنس رکھیں۔ اپنی پرائمری انکم اسٹریم کو مضبوط کرنے کے ساتھ ساتھ ایسے ہینڈ آن اسکل بھی سیکھیں جو مشکل وقت میں آپ کا سہارا بن سکے۔ کبھی بھی کسی کام کو چھوٹا نہ سمجھیں کیونکہ وہی آپ کو خود مختار بنائے گا۔ نمبر 2. لگن، نظم و ضبط اور برکت۔ ڈیلیجنٹ، ڈسپلن اینڈ بلیسنگ۔ اپنے ہر کام کو لگن، ایمانداری اور مکملیت کے ساتھ کریں۔ اپنے وقت اور انرجی کو صحیح طریقے سے استعمال کریں۔ جب آپ محنت کرتے ہیں اور نظم و ضبط سے زندگی گزارتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت ڈالتا ہے جس کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ مستقبل کی تیاری، پریپریشن فار دی فیوچر۔ وقت بدلتا ہے اور اس کے ساتھ حالات بھی۔ صرف آج کے لیے نہ سوچیں، مستقبل کے انجام کے بھی ذہن میں رکھیے۔ اپنے ہنروں کو فیوچر پروف کریں، اپنے آپ کو قرض کے بوجھ سے آزاد کریں اور ہمیشہ ایک ایمرجنسی فنڈ رکھیں۔ یاد رکھیں، آپ کے رشتے اور آپ کی کمیونٹی آپ کی سب سے بڑی دولت ہے۔ عاجزی، دولت کا تحفظ۔ ہیوملٹی، دی پروٹیکشن آف ویلتھ۔ اپنے اندر عاجزی پیدا کریں اور تکبر سے دور رہیں۔ جب آپ عاجزی اختیار کرتے ہیں تو آپ ہر کام کو عزت دیتے ہیں اور ہر ہنر کو سیکھنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ یہ آپ کو مالی ذہین، فائنینشیل انٹیلیجنس بناتی ہے اور آپ کو بے جا خرچ بچاتی ہے۔ عاجزی ہی آپ کو اللہ کی برکت کا مستحق بناتی ہے۔ پروفیٹ داؤد علیہ السلام کی یہ تعلیمات صدیوں پرانی ضرور ہیں لیکن ان کی اہمیت آج بھی اتنی ہی ہے بلکہ شاید زیادہ۔ آج کے تیز رفتار اور غیر مستحکم انسٹیبل دنیا میں ان اصولوں پر عمل کرنا ہمیں ایک ایسی مالی استحکام دے سکتا ہے جو ہمارے ذہن کو سکون اور ہمارے دلوں کو اطمینان بخشے گا۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں تھی، یہ ایک ہدایت تھی، ایک ایسی روشنی جو ہمیں دکھاتی ہے کہ کیسے ہم اپنے آپ کو صرف مالی طور پر امیر نہ بنائیں بلکہ حقیقت معنوں میں مستقل، خود مختار اور بے پناہ بنائیں۔ تو اٹھیے
اور آج سے ہی ان اصولوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے۔ اپنے ہنروں کو پالش کریں، نئے ہنر سیکھیں، محنت کریں، نظم و ضبط اختیار کریں، مستقبل کے لیے تیار کریں اور سب سے عظیم عاجزی کو اپنا شعار نیچر بنائیے۔ جب آپ ان سب پر عمل کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رزق کے ایسے دروازے کھولے گا جس کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ آپ سے پیسہ ہی نہیں کمائیں گے بلکہ سکون، عزت اور برکت بھی کمائیں گے۔ اور یہی ہے پروفیٹ داؤد علیہ السلام کی زندگی کا سب سے بڑا پیغام۔ ہاتھ کی کمائی میں برکت ہے اور خود مختاری میں ہی اصل آزادی۔ ایک آخری پیغام، آپ کی زندگی آپ کا اختیار۔ تو یہ تھی پروفیٹ داؤد علیہ السلام کی زندگی سے لی گئی وہ روشنی جو ہمارے مالی مستقبل کو منور ایلیمنیٹ کر سکتی ہے۔ یاد رکھیے، اصل دولت آپ کے ہاتھوں میں ہے، آپ کے ہنر میں ہے، آپ کی محنت اور عاجزی میں ہے۔ یہ سفر صرف مالی آزادی کا نہیں، یا خود مختاری، سیلف ریلائنس اور اطمینان القلب کا سفر ہے۔ آج سے اپنی زندگی کے ہر فیصلے میں اس پیغام کو یاد رکھیے، اپنے اندر وہ بادشاہ اور لوہار دونوں کو جگائیے اور پھر دیکھیے کیسے آپ کی زندگی مالی طور پر اتنی مستحکم ہو جائے گی کہ آپ کو پھر کبھی کسی مشکل سے گھبرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ کی طاقت آپ کے اندر ہے، اسے پہچانیے اور ایک بہترین مستقبل کی بنیاد رکھیے۔